अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज जर्मनी में 23 फरवरी 2021 बरोज़ मंगल शाम का वक्त है। आप ये नज़ारा जिस वक्त देख रहे हैं, थोड़ा सा अपने तसव्वुर में पाकिस्तान चले जाएं वापस, या अपने ममालिक जहाँ आपने बचपन गुजारा। तो गांव की जो ज़िंदगी जो कि शहरों की भीड़ भाड़ से दूर होती है, वहाँ को अपने ज़हन में लेके आएँ, तसव्वुर में लाएं, तो आपको महसूस होगा कि जैसे हम वहीं घूम रहे हैं। ये खेत या ये ज़मीन ये ज़रा थोड़ी ज़्यादा हमवार है, लेकिन ये है कि इस तरह के बड़े बड़े वहाँ खेत जिनके किनारों पे वो बने होते हैं, पटड़ियाँ, उसको हम बन्ने कहते थे पंजाबी में। उसकी वो बाउंड्री होती है हर फसल की। तो उसके अलावा ये जो आवाज़ें परिंदों की आ रही हैं, सूरज गुरूब होने का जो नज़ारा है, बड़ा ही खूबसूरत, दिल को एक खुशी पहुंचाने वाला। अभी आपको सुबह के वक्त जो नाश्ता आजकल के दौर में कोरोना टाइम में अमूमन सेहत के लिए बहुत फ़ायदा दे सकता है, उसकी एक छोटी सी क्लिप दिखाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप ये सारे आइटम जो इसमें आप देखें वो सारे होने चाहिए, लेकिन घर के अंदर अमूमन इन यूरोप कंट्रीज़ में या अमेरिका, कनाडा, दूसरे ये जो मुख्तलिफ़ तरह के फल हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा अवेलेबल होते हैं, तो वो छोटा छोटा पीस काट के और उसके अंदर फिर नट्स वो साथ और फिर दही, मेरा ख्याल है ये पराठों की निस्बत और वो बाकी जो वज़नी नाश्ते हम करते हैं उनकी निस्बत बहुत बेहतर है। एक तो इसके साथ भूख जो है जल्दी लगती है, दोपहर को ज़्यादा मज़ा आता है खाने का, और दूसरे इसके अंदर हर तरह के विटामिन्स जो इंसान को चाहिए वो भी अवेलेबल होते हैं। ये देखें, शाम के नज़ारों में एक नज़ारा ये भी है, फैमिलियाँ निकली हुई हैं अपने बच्चों के साथ। या गांव के अंदर जैसे लोग होते हैं ना, बड़े साफ़ सुथरी सोच के मालिक, खालिस दिलों वाले, इसी तरह इधर भी ये जो लोग हैं बड़े खालिस साफ़ सुथरी सोच के मालिक। कोई उनके दिलों में खोट नहीं, कोई उन्होंने लोगों के मुतल्लिक नेगेटिव नहीं सोचना, बल्कि जो उनके अंदर है वही उनकी ज़ुबान पे है। ये बहुत बड़ी एक बात है। इसके बाद मैं आपको वीडियो के एंड पे एक वो वीडियो भी दिखाता हूँ जो यहाँ जर्मनी के अंदर आम तौर पे बहुत ज़्यादा कामयाब रेस्टोरेंट है तुर्कियों का। तुर्की कौम ऐसी कौम है कि उन्होंने बाज़ ऐसी चीज़ें अपनी बनाई हुई हैं, अपनी ख़ास शनाख्त, कि उनके साथ इंसान इन ममालिक में जब किसी भी बाज़ार में जाए या किसी भी नुक्कड़, देखें शहरों की तकरीबन हर गली मोहल्ले में इनकी ये दुकानें बनी हुई हैं। इसको हम ड्यूनर लाडन कहते हैं जर्मन में। और ये यहाँ जर्मनी की कोई ऐसा गांव, कोई ऐसा शहर नहीं होगा जहाँ ये ना मिले, क्योंकि यहाँ जर्मन बहुत ज़्यादा हैं। जब अयूब के दौर में गालबन सुनने में आया है कि जर्मन गवर्नमेंट जंग अजीम दोम के बाद इनको मैन पावर की ज़रूरत थी, उन्होंने पहली ऑफ़र जो दी थी पाकिस्तान गवर्नमेंट को दी थी कि भाई आप हमें बंदे फराम करें, हमारे बंदे फ़ौजी मर गए ज़्यादा, तो अब हमें तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो सुनने में आया, उन्होंने कोई शराइत इस तरह की रखी थी कि वो जो तनख्वाह है वो गवर्नमेंट लेगी, हम फिर आगे देंगे। तो इसको इंसानी हकूक़ की सल्बी समझ के जर्मन गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट नहीं किया, जिसकी वजह से इन्होंने फिर तुर्कियों से मुआहदा कर लिया। तुर्की कौम अब इधर मिलियंस की तादाद में है और बेशुमार उन्होंने ज़र मुबादला कमा के अपने मुल्क को भी भेजा है। बड़े कामयाब बिजनेसमैन हैं इधर, बड़ी उनकी दुकानें हैं, रच बच चुके हैं इस कल्चर। अगर उस वक्त पाकिस्तान की गवर्नमेंट इस तरह का कोई काम ना करती तो शायद आज यहाँ पाकिस्तान के लोग भी ऐसे ही होते। इनकी दुकान एक जो ताज़ा रेनोवेशन, जिसको उन्होंने चंद दिन पहले तब्दील करके दोबारा बनाया है नई शेप में, उसकी भी आप झलकियाँ देखेंगे और उसके अंदर क्या मिलता है
اور کس سٹائل کا ان کا کاروبار ہے وہ بھی آپ دیکھیں گے. امید ہے دونوں ویڈیوز سے آپ انجوائے کریں گے اور اپنے کمنٹس اور رائے کا اظہار کریں گے. آخر پہ میں نے کبھی پہلے کہا نہیں، لیکن دوستوں نے مجھے یہ توجہ دلائی ہے کہ اپنا اظہار ضرور کیا کریں کہ جب دوست ویڈیو دیکھ کے اگر ان کو پسند آئے تو وہ اس کو نیچے وہ ایک بٹن ہوتا ہے سبسکرائب والا، اس پہ جا کے سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں اور اپنے کمنٹس دیا کریں. یہ چیز جو ہے میرے لیے تو چلیں پتہ نہیں ایڈوانٹیج اس کا ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن جو دوست اس سے استفادہ کرتے ہیں کم از کم ان کو جب بھی کوئی نئی ویڈیو بنے گی تو وہ ان کو فوری طور پہ پہنچ جایا کرے گی اور وہ پھر آگے اپنے دوستوں سے شیئر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ، بہت مہربانی. خوش رہیں، آباد رہیں اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں. السلام علیکم. یہ جاتے جاتے آپ کو نظارہ اوپر کا بھی دکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیں وہ پنچھی اپنے دن کی گزار کر کے اب اپنے اپنے گھونسلوں کی طرف واپس رواں دواں ہیں. جیسے ہماری سیر کمپلیٹ ہو گئی اور ہم اپنے گھونسلے کی طرف رواں دواں ہیں. السلام علیکم دوستو. یہ آپ کو ایک بڑی دلچسپ چیز جو ہے اس وقت ہم دکھا رہے ہیں. جرمنی کے اندر ان دکانوں کا جال بچھا ہوا ہے. ترکش اس کو کہتے ہیں ڈنر، یعنی ترکیوں کی یہ اسپیشل سوغات ہے جس کے اندر یہ گوشت کا مختلف طریقے سے اس کو تیار کر کے اور ساتھ بروٹ، سلاد اور یہ ساری جو آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں یہ ان کی ساری مینیو ہے. اور پھر اس کے نیچے یہ دیکھیں ان کا کہ یہ آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کا جو بزنس ہے، بزنس کا سٹائل جو ہے وہ یا اس کا کنسیپٹ کیا ہے، یہ سارا ہر چیز آپ کی نظروں کے سامنے بالکل تازہ فریش آپ کو دیکھ کے خود بخود منہ میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ اس کو بک کرتے ہیں. یہ آپ چلتے ہیں اس کے پیچھے، یہ دیکھیں بیک پہ یہ جو گھومتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ایک کے اندر چکن فلیش ہے اور ایک کے اندر جو ہے بیف دوسرا ہے. یہ جو بالکل جوان جو بچہ ہوتا ہے نا اس کا یہ گوشت بنا ہوا، اندر اس کے مسالے ڈلے ہوئے ہیں اور اس کو کاٹ کے ساتھ ساتھ جو اوپر تیار ہوتا ہے اس کو نیچے کاٹتے جاتے ہیں، شروع سے نیچے اکٹھا کرتے ہیں، پھر اس کو
روٹ کے اندر ڈال کے سلاد کے ساتھ اور مختلف سوسیز کے ساتھ وہ آگے دیتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں ترکش ڈنر. اس کو دیکھ کے ہی انسان کے منہ میں پانی آنا شروع ہوتا ہے. پیچھے یہ آپ دیکھیں, یہ اس کے اندر وہ لگے ہوئے ہیں اوون جس کے اندر یہ پیزا بناتے ہیں. پیزے کا تو سب کو پتہ ہے اور اس کے اوپر اپنی مرضی سے آپ چیزیں ڈلوا سکتے ہیں. یہ فرینکفرٹ پروئنگسہائم کے اندر ایک دکان میلس کے نام سے, انہوں نے اس کو ابھی بالکل تازہ رینوویرنگ کیا ہے. اس کی سچویشن یا اس کی دکان کی لک چینج کی ہے. کرونا کی وجہ سے تمام کرسیاں الٹی نظر آ رہی ہیں. جیسے پاکستان میں کہا جاتا ہے نا, پرات مندی مار دیو. آج کل کرونا نے پوری دنیا کی پراتیں مندی ماری ہوئی ہیں. یہ سامنے دیکھیں آپ, سارا خوبصورتی کے لیے لوگوں کے لیے جو آتے ہیں یہاں پر, تو ساری ابھی کرونا کی وجہ سے ہر بندے کے لیے سیلف سروس کے طور پہ انہوں نے طرح کا پانی بھی اندر رکھا ہوا ہے. تو بندہ جو چاہے. یہ جرمنی کی ایک خاص بات ہے ترکش قوم کی طرف سے, اور بہت زیادہ یہ بزنس ان کا کامیاب ہے. یہ دیکھیں سامنے یہ چیز ساتھ ساتھ گرل بھی ہو رہی ہے. تو اب آپ آڈر دیتے ہیں تو اس میں آپ یہ گرل کا بھی آڈر دے سکتے ہیں. یہ دیکھیں ایک سائڈ پہ انہوں نے کافی کا انتظام پورا ایک بار ٹائپ کی بنایا ہوا ہے. اس کے ساتھ ان کی ایک خاص بات ہوتی ہے ترکش کہوا اس کو کہتے ہیں. لیکن کرونا کی وجہ سے آج کل انہوں نے اس کا ساتھ نہیں رکھا ہوا ہے.